अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब करंट अफेयर्स नदीम मौलवी के साथ। और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर हफ्ते रात 10 से 11 बजे के दरमियान। और इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की बल्कि मुल्क के साथ साथ बैरून मुल्क की जो सूरत हाल है, इकॉनमी के हवाले से है या क्या होने जा रहा है दुनिया में, उस हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। इलेक्शन है पाकिस्तान में, उस हवाले से भी गुफ्तगू कर रहे होते हैं। और हमारे साथ मौजूद होते हैं माहिर माशियात नदीम मौलवी साहब। नदीम भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, और तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नदीम भाई ये बताइएगा कि क्या समझते हैं क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में? तो जो भी है वो आप वो हर प्रोग्राम में कह रहे होते हैं। दुनिया के अगर हवाले से बात करें हम, दुनिया में इस वक्त सूरत हाल कहाँ जा रही है? मईशत जो है दुनिया की वो इस वक्त कैसे ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, दुनिया की अगर हम बात करें, पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ 11% अमीर लोग हैं इस सारी दुनिया के अंदर। तो अगर हम बात करें कि दुनिया की मईशत की, मुल्क की, तो मेरे ख्याल से इससे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि जनाब 89% जो लोग हैं दुनिया के, वो किस हाल में जी रहे हैं। और सही। अगर जीडीपी और मुख्तलिफ जो साइंस के और मैथमेटिक्स की जो कैलकुलेशंस हैं, हम्म। और बताया जाता है कई सालों से कि जनाब मुल्क तरक्की कर रहा है, जी। तो अवाम उस मुल्क की तरक्की क्यों नहीं करती। सही। और अगर ये कहा जाता है कि जनाब कि अमीर जो है वो मेहनत से हो रहा है और बहुत अक्ल और शऊर से लोग अमीर होते हैं, हम्म। तो दुनिया के अंदर हम क्या सिर्फ 11% वो लोगों को गिने जो कि अमीर हैं, जो कि हम्म। वही लोग मेहनत करते हैं, क्या जी। वही लोग अपने अक्ल और शऊर से काम करते हैं? तो ये 89% लोग कहाँ हैं? तो सही। यहाँ मेरे जो तहकीकात की और जो सोच मैंने अपनी लगाई, तो जी। मुझे ऐसा लगा कि जो निज़ाम सारी दुनिया का चलता है, जी। वो 11% लोग जो है ये दुनिया का निज़ाम चला रहे हैं। अच्छा नदीम भाई एक और मिनट वो एक मिनट एक मिनट बात काटूंगा। जूबी आ गई हैं, अब जूबी कंटिन्यू करेंगी, ठीक है? जी, चलें, ठीक है। जी, आप बहुत आप मैं शुक्रिया। आप कंटिन्यू करें। ठीक है ठीक है। तो अच्छा जी। जी नदीम भाई कंटिन्यू करें, आप ज़ुबी कंटिन्यू करें। में ज़ुबी हैं? मेरी यही गुफ्तगू हो रही थी कि किस तरह से जो है ये दुनिया की मईशत चल रही है। और अगर दुनिया की मईशत मुख्तलिफ ममालिक से कहा जाता है कि बहुत अच्छी है, ख़ास तौर पे हम कहते हैं अमेरिका की मईशत बहुत अच्छी है, चीन की हम्म मईशत बहुत अच्छी है, तो अमेरिका में भी क्यों हम्म, ऐसे लोग पाए जाते हैं जो बेघर हैं? अमेरिका में भी बिल्कुल क्यों ऐसे लोग पाए जाते हैं जो सुबह से लेके रात तक परेशान हैं कि हम 2 वक्त की रोटी किस तरह से बिल्कुल खाएँगे? फाइनेंशियली अ, प्रॉब्लम उनको भी है। और मैं ये अक्सर सोचती हूँ कि वहाँ क्यों, यहाँ तो समझ में भी आता है, जी, वहाँ वहाँ ही जी, क्यों। तो मैं यही कह रहा था, दोबारा से मैं रिपीट करूँगा कि हम्म, सारी दुनिया की दौलत जो है सिर्फ़ 11% लोगों के हाथ में है। यानी अमीर तरीन लोगों की जब हम बात करते हैं तो दुनिया में सिर्फ़ 11% है, बाकी 89% जो है वो किसी न किसी मसले मसाइल के शिकार है और इसी ख्वाब को लेके ज़िंदा रह रहे हैं कि एक दिन हम भी उन 11% में आ जाएँगे। मगर ये देखा हम्म, ये गया है मेरी तहकीकात के मुताबिक पिछले कई सालों से ये जो 11% है, ये आम तौर पे अपनी ऐसी कानून बनाते हैं मुख्तलिफ ममालिक में अपने पैसे को इस्तेमाल करते हुए, ताकि इन्हीं की जागीरदारी हो, इन्हीं का राज हो। अच्छा, अब हम्म, ये वो 11% कौन से हैं? ये 11% उन इंडस्ट्रियों के मालिकान हैं जिन इंडस्ट्रीज ने अपने प्रोडक्ट के जरिए से हमें एक एडिक्शन करवा दी है उनके प्रोडक्ट की। यानी कि हम एक जिसे आदी हो कहते गए। हैं आदी हो गए या हीरोइनची की तरह हमें नशा आ गया है। और ये नशा हम उस हम्म, वक्त से शुरू करवाते हैं, मैं मिसाल के तौर पे दूंगा, जब हमारे बच्चे साल 2 साल या 3 साल के होते हैं, तो हम उनको दूध की बोतल के बाद जो बोतल देते हैं वो है कोको कोला, फैंटा एग्जैक्टली। और इस किस्म बिल्कुल। के मशरूबात और भी बहुत से। फिर अगर हम खाने की बात करें तो फिर हम कहते हैं बेबी फूड, और बेबी फूड्स हम्म, में फिर हम आ जाते हैं बेबी मिल्क। तो हम ये सारी चीजें वो चीजें दे रहे हैं
جو کہ ہم سمجھتے ہیں ہمارے بچوں کے نشو و نما کے لیے بہت اچھے ہیں. اچھا، ہمیں کون بتاتا ہے کہ ان کے نشو و نما کے لیے اچھے ہیں یا نہیں ہیں؟ ظاہر ہے ہمیں جو Commercials. ہے کمرشلز بتاتے ہیں، ہمیں ڈاکٹرز بتاتے ہیں، اور ہمیں وہ لوگ بتاتے ہیں جو کہ ان انڈسٹریز سے ان کا تعلق ہے، ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی. تو اب آپ دیکھیں کہ آہستہ آہستہ انہی 11% امیر لوگوں نے تمام ایسے پروڈکٹ بنائے ہیں جس کے ہم غلام ہو چکے ہیں. اور آج جب ہم بات کرتے ہیں گروسری کی، تو آپ دیکھیں چاہے وہ پاکستان ہو، ہندوستان ہو، امریکہ ہو، کسی بھی ملک میں ہو، تو ہمارے پاس جو گروسری آئٹمز ہے وہ زیادہ تر ہماری جو ٹرالیز ہوتی ہیں جب ہم سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ملٹی نیشنل کمپنیز کے پروڈکٹ ہوتے ہیں، اور 25% جو لوکل ہوتے ہیں وہ جو ہیں ہم استعمال کرتے ہیں. یعنی کہ ہمارا 75% پیسہ ان ملٹی نیشنل کمپنیز کو جا رہا ہوتا ہے تمام دنیا کے اندر. یہی عالم ہے دوائیوں کے، یہی عالم ہے بچوں کے، بزرگوں کے. اگر ہم کھانے کی بات کریں، اب آپ دیکھیں کہ جو سپلیمنٹس ہوتے ہیں، وائٹامنز ہوتے ہیں، وہ اب 5,000 کے، 3,000 کے، اور یہ ہمیں ریکمینڈ اگین کون کرتا ہے؟ یہ ڈاکٹرز کرتے ہیں. اچھا، ڈاکٹرز کیوں کرتے ہیں؟ ڈاکٹرز کو جب تعلیم دیتے وقت ان کی تعلیم میں یہ ڈالا جاتا ہے، یعنی ان کے عقل و شعور میں یہ ڈالا جاتا ہے کہ جناب اس چیز سے یہ فائدہ ہے، اور وہ فائدے اور نقصانات دونوں ہوتے ہیں، مگر زیادہ تر جو پڑھایا جاتا ہے وہ فائدے پڑھائے جاتے ہیں. اور کچھ جو عقل مند ڈاکٹرز ہوتے ہیں ان کو بہترین قسم کے تحفے، سیمینارز مختلف ممالک میں 5 اسٹار ہوٹلز میں بلایا جاتا ہے تاکہ ان کو ذہنی طور پہ تیار کرایا جائے کہ جناب ہمارے پروڈکٹس بہترین ہیں. یعنی کہ میں دو طرف کی بات کروں گا. ایک طرف وہ کہ ہمارے جو ایماندار ڈاکٹر ہیں ان کے ذہنوں میں، کیونکہ دیکھیں ایک طرف تو بے ایمان ہوتے ہیں جو کہ رشوت کے طور پہ اگر مفت ٹکٹ لے لیں یا سیمینارز میں چلے جائیں یا تحفے طوائف یا مختلف آپ کے پاس جو سہولتیں ہوتی ہیں وہ فراہم کر دی جاتی ہے تاکہ آپ ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں. اور ایک جو شریف لوگ ہوتے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، آپ آئیے اور یہ سیمینار اٹینڈ کیجئے. وہ اپنے پیسے خرچ کر کے بھی جاتے ہیں ان سیمینارز میں، مگر ان سیمینارز میں وہی چیز بتائی جاتی ہے جو پروڈکٹ کی سیلز کو بڑھائے، اور اس کی ہوتی ہے خوبیاں. اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ تمام دوائیاں کمپنیز برے ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا تمام وائٹامنز برے ہیں، مگر دیکھیں ان کا استعمال جو ہے وہ ایک محدود حد تک کرنا چاہیے. اب میں آپ کو ایک سمپل سی مثال دیتا ہوں. ہر شے کے اندر آپ دیکھیں کہ فائدے بھی ہے، نقصان بھی ہے، مگر اگر ہم کسی کھانے پینے کی چیز کو بھی روزانہ کے تحت ہم کھانا شروع کر دیتے ہیں تو وہ فائدہ نہیں پہنچاتی، اور پھر اس کے بہت سے نقصانات بھی ہوتے ہیں. مگر ہمارے یہاں دیکھا جائے تو روزانہ کے طور پہ اگر میں کہوں کیا کیا چیزیں ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں جو کہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے، مگر ہمارے ذہن میں سر میں درد ہو گیا پیناڈول لے لیں، بخار آ گیا پیناڈول لے لیں، چھینک آ گئی پیناڈول لے لیں، ہڈیوں میں درد ہو رہا ہے پیناڈول لے لیں. اسی طرح کسی بھی قسم کے آپ پیناڈول پیناڈول پیناڈول. اب آتے ہیں کہ جناب طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، کان میں درد ہے، گلے میں درد ہے، جناب فوراً اینٹی بائیوٹکس لے لیں. جی نزلہ ہو رہا ہے اینٹی بائیوٹکس لے لیں. اب یہ سب چیزیں نقصان دہ ہیں. اینٹی بائیوٹکس جو ہوتی ہیں وہ اس وقت لی جاتی ہے جب بیماری جو ہے اپنی عروج پہ پہنچ چکی ہے اور اسے شدید نوعیت کے تحت جو ہے نا اسے استعمال مجبوری کے طور پہ کیا جا رہا ہو. مگر یہ دیکھا جاتا ہے پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، ہر جگہ پہ آپ دیکھیں وہ کہتے ہیں جناب اینٹی بائیوٹکس لے لیں. اچھا، اس چیز کا احساس ویسٹ کو تو ہو گیا ہے، اس لیے اب ویسٹ میں جو ہے نا اینٹی بائیوٹکس وداؤٹ پرسکرپشن دی نہیں جاتی ہے. مگر آپ دیکھیں جتنی بھی تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ انہیں عام کر دیا جاتا ہے، اور انہی تھرڈ ورلڈ کنٹریز سے یہ پیسے کما رہے ہوتے ہیں. یہ تو رہی بات صرف دوائیوں کی. پھر ہم بات کرتے ہیں جناب کہ ایک زمانہ تھا جس میں ہم ناشتہ کرتے تھے، ہم کہتے تھے کہ جناب اصلی گھی کیا ہوتی ہے جناب کہ بھینس کے یا گائے کے جو دودھ ہوتی تھی اس کی ملائی سے باقاعدہ
مکھن اور گھی بناتے تھے، اور وہ